बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग बहुत जल्दी ज़िंदगी में तरक्की कर जाते हैं और कुछ लोग कितनी ज़्यादा मेहनत करने के बावजूद भी उसी चक्की में पिसते रहते हैं। आपने कभी गौर किया है कि ऐसा क्यों होता है? हम अक्सर कह देते हैं उस इंसान की किस्मत बहुत अच्छी है, वो ज़िंदगी में तरक्की करता हुआ आगे बढ़ता जा रहा है। तो क्या ये सारा किस्मत का खेल है या इसमें इंसान की कोई अपनी मेहनत का भी अमल दखल है? आज इसी टॉपिक पे थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। जैसा कि आप जानते हैं कि शेर जंगल का बादशाह होता है। जंगल का कोई जानवर भी शेर को हरा नहीं सकता, माँ सिवाय एक जानवर के, और वो जानवर है मगरमच्छ। मगरमच्छ चाहे तो शेर को जख्मी कर सकता है, उसको जान से भी मार सकता है। लेकिन आपको पता है कि मगरमच्छ जब ऐसा करता है, जब अपनी खुराक खा लेता है, तो वो सुस्त होकर लेट जाता है और उस हालत में उसको एक आम इंसान भी जाकर हलाक करने की सलाहियत रखता है। कामयाब और नाकाम लोगों में यही फ़र्क होता है कि नाकाम लोग अपनी छोटी सी कामयाबी को बहुत बड़ा समझ के आराम करने लग जाते हैं। वो समझते हैं कि ज़िंदगी में हमने बहुत कुछ कर लिया है। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं वो कभी नहीं रुकते। उनकी मंजिल आसमानों से भी ऊंची होती है। उनका मकसद है बस लगे रहो। ये नहीं कि हमने ज़िंदगी में कोठी बंगला मकान बना लिया और हम आराम से बैठ जाएं। नहीं, उनका जहन इस चीज़ को मानने पे तैयार ही नहीं होता। वो हमेशा अपनी मंजिल को आगे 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 बहुत आगे देखते हैं, और यही दो चीज़ें कामयाबी और नाकामी में फ़र्क डाल देती हैं। मैंने एक दिन एक टॉपिक पे बात करनी थी कि क्या किस्मत की देवी हर इंसान के दरवाज़े पे दस्तक देती है, तो मुझे टाइम नहीं मिल सका। तो आज इसी टॉपिक में उस टॉपिक को भी लेके आते हैं। जी हाँ, इंसान को ज़िंदगी में कुछ ऐसे मौक़े ज़रूर मिलते हैं कि जिनको अगर वो टाइमली समझ जाए और उनको टाइमली फॉलो कर ले और उस लाइन पे चला जाए, तो ज़िंदगी में उसके लिए तरक्की करना आसान हो जाता है। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह देता हूँ कि जब मैंने FSC की तो मैं डॉक्टर बनने के लिए मेरे पास काफ़ी ऑप्शंस थे। जैसा कि कराची में बक्का यूनिवर्सिटी थी, आउट ऑफ कंट्री चाइना में, यूक्रेन में, सो मैनी डिफरेंट, USA के पास एक रियासत है डोमिनिकन रिपब्लिक, उधर। लेकिन चूँकि मैं अकेला भाई था तो मेरे वालिदैन हमेशा इस बात पे थोड़ा सा हेजिटेट करते थे कि अगर ये यहाँ से चला गया पढ़ने तो फिर इसके लिए वहाँ पे मौके ओपन हो जाएंगे और इसकी वापसी की राहें जो हैं वो महदूद हो जाएंगी। तो फिर मैंने सोचा कि मैं अपनी कैरियर जो है वो इन्हीं ऑप्शन में क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ। जब मैंने टीचिंग की जॉब शुरू की तो मुझे बेशुमार किस्म की चीज़ें सुनने को मिली कि ये भी कोई काम है, सो तो आप समझ सकते हैं। लेकिन मैंने एक बात ज़हन में रखी कि कोई भी काम जो है वो छोटा और बड़ा नहीं होता। हर काम में अल्लाह ने अपनी हिकमत रखी हुई है, और मुझे सिर्फ़ एक बात इस चीज़ पे मोटिवेट करती थी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुझे मुअल्लिम बना के भेजा गया है। तो इसी चीज़ को लेकर मैं इस तरफ मैंने अपना रुझान कर लिया और मैं अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट जॉब में आ गया। और तो कह सकते हैं कि वो किस्मत की देवी की दस्तक थी जो मैंने सुन ली और मैं इस तरफ चला गया। अब इसकी दूसरी मिसाल इस तरह लेते हैं कि किसी इंसान को किसी को कोई मौका मिलता है तो वो अपने
کم علمی کی وجہ سے یا اپنے ایگو کی وجہ سے وہ اس موقع کا فائدہ نہیں اٹھاتا. وہ کہتا ہے یہ تو کام ہے کوئی. وہ اپنے خیالوں میں مست رہتا ہے کہ بھائی مجھے اس لیول تک جب اپرچونٹی ملے گی تو پھر میں اس طرف جاؤں گا. تو اسی چکر میں جو ہے نا وہ اپنی اپرچونٹیز کھوتا رہتا ہے اور قسمت کی دیوی اس کے دروازے پہ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ دستک دے کے اس کو ہمیشہ کے لیے گڈ بائے کہہ کے نکل جاتی ہے. اور اس کی لائف میں سوائے پریشانیاں اور غموں کے پھر کچھ بھی نہیں، پچھتاوے کے کچھ بھی نہیں رہ جاتا. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ پہلا سٹیپ چڑھیں گے تو آپ سیڑھی کے آخر تک جائیں گے. اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ میں ڈائریکٹ چھلانگ لگا کے سیڑھی کے آخر تک پہنچ جاؤں تو ایسا ممکن نہیں ہوتا. لائف میں ایسے میریکلز نہیں ہوتے. تو ناظرین، اپنی زندگی کو اس طرح ڈیزائن کریں کہ آپ کسی چیز کو، کسی جاب کو، کسی کام کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ اس پہ پہلا سٹیپ لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی اور کامیابی کی طرف لے کے چلا جائے گا. لیکن اگر آپ یہی سوچتے رہیں گے کہ مجھے اس طرح کی اپرچونٹی ملے گی تو میں نے اس کو اویل کرنا ہے، تو پھر یقین مانیں گاڑی گزرتی جائے گی اور آپ اسی پلیٹ فارم پہ کھڑے رہ جائیں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. اپنے ذہن کو موڈسٹ رکھیں، اپنے خیالات کو پاک رکھیں. اگر ہم زندگی میں یہی سوچتے رہیں گے کہ وہ کامیاب ہو گیا تو میں کیوں نہیں ہوا، تو پھر یقین مانیں آپ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. زندگی میں موقعوں کو پہچاننا سیکھیں، ٹائم پہ فیصلہ کرنا سیکھیں تاکہ آپ کی زندگی آسانی کی طرف جائے. اور سب سے ضروری یہ ہے کہ جب آپ کو اپنی منزل نظر آ جائے آپ اس کو اچیو کر لیں تو ریلیکس ہو کر مت بیٹھیں. اس مگرمچھ کی طرح نہیں کہ کھانا کھا کے پھر سو جائے اور جو مرضی اس کو آ کے ہارم کر لیں. مجھے قاسم علی صاحب کی ایک بات بہت پسند آ رہی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضرور چاہوں گا. وہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں ایک انگور والے کے پاس گیا تو میں نے ایک بڑا خوبصورت سا گچھا اٹھایا اور میں نے اس سے اس کی قیمت پوچھی تو اس انگور والے نے اس کی قیمت 150 روپے بتائی. تو اس کے ساتھ ہی ٹوٹے ہوئے نیچے انگور کے دانے پڑے ہوئے تھے. تو میں نے کہا جی بابا جی یہ جو نیچے دانے پڑے ہوئے ہیں یہ کتنے کے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ 50 روپے کے مل جائیں گے. تو کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں ایک دم خیال آیا کہ جب ہم اپنوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنوں سے دور ہو کر بکھر جاتے ہیں، دانے دانے ہو جاتے ہیں، تو پھر ہماری اوقات تیسرے درجے پہ بھی نہیں رہتی. ہمیشہ اپنوں کو اپنے ساتھ ملا کر چلیں، ان کے بازو بنیں اور اللہ ان کو بھی توفیق دے کہ وہ بھی آپ کے بازو بنیں. تو اس طرح آپ ضرور ترقی کریں گے. آپ کو وہ کسان والی کہانی یاد ہوگی کہ جب وہ 4 لکڑیاں کٹھی تھیں تو اس سے پیٹوں سے توڑی نہیں گئی، لیکن جب اس نے وہ لکڑیاں الگ الگ کر دیں تو ہر انسان نے ان کو آسانی سے توڑ لیا. تو آج کی چند گزارشات میں 2 چیزیں میں شامل ہیں. ایک تو جو بھی زندگی میں آپ کو موقع ملتا ہے اس کو کم نہ جانیں، اس کو غنیمت جانیں، اس پہ کام کریں اور آگے مزید بہتر ہونے کی کوشش کرتے رہیں. اور نمبر 2 ہمیشہ کوشش کریں کہ اتفاق سے رہیں، اپنوں کے ساتھ رہیں، اپنوں کے بازو بنیں، ان کے ساتھ طاقت بنیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، کبھی کوئی غم پریشانیاں آپ تک نہ آئے. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.